कोरोना को लगाम, बड़ी ईद से पहले हुकूमत का बड़ा ऐलान। रेस्टोरेंट्स, पार्क्स, सिनेमा, थिएटर्स और ब्यूटी पार्लर्स ईद उल अज़हा पर भी बंद रहेंगे। शहर की मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स कल से 5 अगस्त तक बंद करने का फैसला। मेडिकल स्टोर्स, ग्रोसरी स्टोर्स और निजी और सरकारी दफातर खुले रहेंगे। इंसदादे कोरोना काबीना कमेटी पंजाब का ऐवान वज़ीर आला में इजलास। वज़ीर कानून राजा बशारत, मियां असलम इकबाल और दीगर ने शिरकत की। लॉकडाउन के दौरान ट्रांसपोर्ट बंद नहीं की जाएगी। हुकूमत की इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट रवां दवा रखने की हिदायत। राजा बशारत ने कहा कि ईद के बाद NCOC के इजलास में रेस्टोरेंट्स और होटल्स खोलने की सिफारिश की जाएगी। कोरोना को शिकस्त देने के करीब हैं, दोबारा लापरवाही नहीं चाहते। राजा बशारत, फैसले का इतलाक आज रात 12 बजे से ही होगा। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। ईद से 4 रोज पहले ही बाजार बंद। ताजरों को हुकूमत का फैसला जरा पसंद नहीं आया, फैसले को नहीं मानते। कार डीलर एसोसिएशन ने कल लाहौर के तमाम शोरूम खोलने का फैसला कर दिया। सदर कार डीलर शहजादा सलीम ने दीगर ताजरों को मार्केट्स खोलने की हिदायत कर दी। छोटी ईद की सजा बड़ी ईद पर नहीं दी जा सकती। ईद से 2-3 रोज कबल ही लोगों ने रोजगार चलाना है। छोटे ताजरों का रोजगार ईद से 2 रोज कबल से ही वाबस्ता है। चेयरमैन ट्रेडर्स अलायंस बाबर महमूद और दीगर ओहदेदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मरकजी सेक्रेटरी जनरल अंजुमन ताजरान नईम मीर कहते हैं, ताजर हुकूमती फैसले के खिलाफ दीवार बनकर खड़े होंगे। अंजुमन ताजरान लाहौर ने भी फैसला मुस्तरद कर दिया। खालिद परवेज बोले, हुकूमती फैसला कौम के साथ मजाक है। ताजरों का पहले ही बुरा हाल है, वो इस झटके को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। मुजाहिद मकसूद पर शहरियों को शॉपिंग जान से ज्यादा अजीज हो गई। हुकूमत का बाजार और मार्केट्स बंद करने का फैसला सामने आते ही आवाम को हर किस्म की शॉपिंग याद आ गई। हर कोई बाजारों की तरफ दौड़ा। समाजी फासले का ख्याल, ना ही मास्क का इस्तेमाल। SOPs बुरी तरह नजरअंदाज। दुकानदारों ने भी बस कमाने की किसी भी हुकूमती हिदायत पर अमल ना किया। कोरोना वायरस में बतदरीज कमी आने लगी। लाहौर में 24 घंटों के दौरान 57 नए केसेस रिपोर्ट। मरीजों की तादाद 47,088 हो गई। पंजाब भर में 172 नए केसेस रिपोर्ट। तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद 92,073 हो गई। सरगोधा में 13, रावलपिंडी और मुल्तान में 10-10, बहावलपुर और डीची खान में 9-9 मरीज रिपोर्ट हुए। कोरोना वायरस को शिकस्त देने वालों की तादाद 81,236 हो गई। पंजाब में 24 घंटों में कोरोना से कोई मरीज जान बहक नहीं हुआ। मौसर इक़दामात के बायस कोरोना का फैलाव रोकने में मदद मिली। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार। कोरोना वायरस धीरे धीरे कम होने लगा। हुकूमत की जानिब से भी भरपूर इक़दामात। मरीजों के लिए मुख्तस किए गए 8,950 में से 8,452 बेड्स खाली हैं। लाहौर में कोरोना के मरीजों के लिए 2,219 बेड्स दस्तयाब हैं। सूबे के हस्पतालों में 523 जबकि लाहौर के हस्पतालों में 170 वेंटिलेटर्स दस्तयाब हैं। वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की हिदायत पर महकमा सेहत ने तफसीलात जारी कर दी। वक्त कम, मुकाबला सख्त। बड़ी ईद से पहले सबसे अहम काम। मवेशी मंडियों में रौनकें और भी बढ़ने लगीं। किसी ने बकरा तो किसी ने बैल है खरीदना। कुछ को खास नस्ली बैल और बकरों की तलाश। खरीदारों और व्यापारियों में भाव ताव। शाहपुर कांजरा मवेशी मंडी में चिंटू और मिंटू की धूम। 2 व्यापारी भाइयों ने खूबसूरत बैलों को अपने बचपन के नाम दे दिए। पूरा साल खिदमत के एवज दाम भी मुंह मांगे वसूल करने का इरादा। सगिया मंडी में शेरे लाहौर के चर्चे। देसी नस्ल का जाज़बे निगाह बैल 10 लाख रुपए में फरोख्त। फनकारों की आवाज पंजाब असेंबली तक पहुंच गई।
نون لیگ نے بے روزگار فنکاروں کا خیال رکھنے کا مطالبہ کر دیا۔ اگر سب اچھا ہے تو فنکار احتجاج کرنے پر مجبور کیوں ہیں؟ حکومت فنکاروں کے ساتھ فنکاری نہ کرے۔ سعدیہ تیمور فنکاروں کے لیے سپورٹ فنڈز اجرا مہم شروع کی ہے۔ پارلیمانی سیکرٹری ندیم قریشی کا سعدیہ تیمور کے سوال پر ایوان میں جواب۔ عید پر سیکیورٹی انتظامات، صوبے بھر میں 47,162 افسران اور اہلکار فرائض سر انجام دیں گے۔ مساجد، امام بارگاہوں سمیت دیگر اجتماعات کی سیکیورٹی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں۔ آئی جی پنجاب نے کرائم میٹنگ میں تمام افسران کو ہدایت کر دی۔ حساس مقامات کے گرد و نواح میں سرچ اور انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جاری رکھے جائیں۔ آئی جی پنجاب شعیب دستگیر۔ آٹے اور چینی کے بحران سے عوام کی جان نہ چھوٹ سکی۔ 860 روپے میں 20 کلو آٹے کی محدود سپلائی، لوگ بدستور مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور۔ کئی دکانوں پر آٹا 75 روپے کلو بیچا جا رہا ہے۔ بیش قیمت چینی کا درینہ مسئلہ بھی حل نہ ہو سکا۔ شہری 70 روپے والی چینی 92 روپے کلو میں خریدنے پر مجبور ہیں۔ متعدد دکانداروں نے کارروائیوں سے بچنے کے لیے چینی بیچنا ہی بند کر دی۔ کہا 85 روپے کی چینی لے کر 70 روپے میں کیسے بیچیں؟ سستے آٹے اور چینی کا حصول مشکل ہو گیا۔ سونے کی قیمتوں نے تو حد ہی کر دی، مزید 4,000 روپے فی تولہ اضافہ۔ کاروباری ہفتے کے پہلے ہی روز عوام کو مہنگائی کا بڑا جھٹکا۔ ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر سونا 1,24,500 روپے فی تولہ ہو گیا۔ چاندی 70 روپے فی تولہ مہنگی، قیمت 1,520 روپے فی تولہ ہو گئی۔ ایک موریا پل توسیعی منصوبے گلے کی ہڈی بن گیا۔ اکتوبر 2017 سے شروع ہونے والا منصوبہ تاحال نامکمل۔ سرکلر روڈ پر ٹریفک کے مسائل، ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ نکاسی آب نہ ہونے سے بھی دشواری۔ ایل ڈی اے منصوبہ مکمل کرنے کے لیے نئی ڈیڈ لائن دینے سے آری۔ مختص بجٹ کی رقم کم ہونے سے رواں سال بھی منصوبہ ادھورا رہنے کا امکان۔ رواں مالی سال میں منصوبہ مکمل کریں گے، چیف انجینئر ایل ڈی اے حبیب الحق رندھاوا۔ اختیارات سے تجاوز کرنے کا کیس، اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی مشکلات میں مزید اضافہ۔ پرویز الہی 1988 سے 1993 کے درمیان 2 بار وزیر برائے لوکل گورنمنٹ رہے۔ اختیارات کا ناجائز استعمال کر کے 29 افراد کو بھرتی کرایا۔ من پسند بھرتیوں کے لیے مقررہ عمر میں رعایت کے لیے بورڈ سے اجازت نہیں لی۔ اختیارات کے ناجائز استعمال کی انویسٹیگیشن مکمل کر لی گئی۔ ریفرنس حتمی منظوری کے لیے چیئرمین نیب کو ارسال کر دیا۔ نیب نے چودھری پرویز الہی کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں جواب جمع کرا دیا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے وزیراعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کی ملاقات۔ پنجاب اسمبلی کے منظور کردہ تحفظ بنیاد اسلام بل پر تحفظات کا اظہار۔ چودھری پرویز الہی سے شیعہ علماء کونسل کے مرکزی سیکرٹری جنرل علامہ عارف واحدی کی ملاقات۔ تحفظ بنیاد اسلام بل پر تحفظات دور کرنے پر لاہ عمل مرتب کیا گیا۔ تمام مسالے کے علماء کے ساتھ مشاورت کر رہے ہیں، چودھری پرویز الہی کی گفتگو۔ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کا مرحلہ وار یونیورسٹی کھولنے کا اعلان۔ 17 اگست سے آرکیٹیکچر سیکشن 2016 تا 17 کے طلبہ کو بلایا جائے گا۔ پروفیشنل امتحانات 15 ستمبر سے 25 ستمبر تک ہوں گے۔ شیڈول کے مطابق طلبہ کے ہاسٹلز بھی کھولے جائیں گے۔